प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब, शिया राफजी MPA के, जिसका शिया मसलक से ताल्लुक़ था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलामुन अलैकुम मोमिन इकराम, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। शिया राफजी, दुश्मन सहाबा, काफिर और न जाने ऐसे कितने ही और अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं सोशल मीडिया पर, ख़ास तौर पे ट्विटर पर ट्रेंड चलाया जा रहा है। और किसी आम शख्सियत के बारे में नहीं, बल्कि पाकिस्तान के मौजूदा सदर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब के ख़िलाफ़। और ये ट्रेंड कुछ यजीदी, कुछ तकफीरी, कुछ शिद्दत पसंद मौलवियों की जानिब से चलाया जा रहा है। और मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इस किस्म के वाक़यात कोई नए होना शुरू नहीं हुए, बल्कि ये इन लोगों की पुरानी आदत है कि अपने मफाद के लिए ये लोग किसी पर भी इल्ज़ाम लगा देते हैं, तौहीन के इल्ज़ाम लगा देते हैं अपने ज़ाती मफाद के लिए, ज़ाती फ़ायदे के लिए। और इस वक्त ये जो काम किया जा रहा है इलेक्शन के लिए किया जा रहा है। और इन जमातों में जो ये काम कर रही हैं, इनमें जमात इस्लामी और कुछ और जमातें हैं जो कि कलअदम हैं, उनके कारकुन ख़ास तौर पर शामिल हैं। और सदर आरिफ अलवी साहब को ये अलक़ाबात इसलिए दिए जा रहे हैं, उनको इसलिए अलक़ाबात से नवाजा जा रहा है क्योंकि ये मौलवी 2 नंबरी से इलेक्शन जीतना चाहते हैं मजहबी कार्ड इस्तेमाल करके। और मजहबी कार्ड भी ऐसा कि सहाबा का नाम इस्तेमाल करके, यानी समझ से बाहर है कि कभी सहाबा के नाम पर मौलवी चंदे मांगते हैं, कभी वोट मांगते हैं। यानी इन्होंने मज़हब को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल किया है। मैं तो यही समझा हूँ ये सारी सूरत हाल देख कर। और इस बारे में ये बात कहना दुरुस्त होगा कि अगर इस तरह के कुछ शरपसंद आपके ख़िलाफ़ हैं तो यकीन माने आप बिल्कुल ठीक हैं, आपकी समत बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि इन बातों से इनकी शिद्दत पसंदी का अंदाज़ा हो जाता है। हमारी किसी से कोई सियासी वाबस्तगी नहीं है, ना हम किसी को कह रहे हैं कि किसको वोट दें किसको ना दें, हर किसी का अपना सियासी नज़रिया होता है। लेकिन इस तरह से किसी की तकफ़ीर करना, किसी को दुश्मन सहाबा कह देना सिर्फ़ इसलिए कि वो आपके गलत नज़रिए से मुत्तफ़िक़ नहीं है, इस रवैये को किसी सूरत दुरुस्त नहीं कहा जा सकता। और इस वक्त जो सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब को ये कहा जा रहा है, उनके ख़िलाफ़ जो प्रोपोगेंडा किया जा रहा है, वो इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इन्होंने एक बिल पर दस्तखत नहीं किए जो कि सहाबा बिल था, जो कि नेशनल असम्बली से कुछ मौलवियों ने एक साजिश के तहत पास करवाया बग़ैर 2/3 अक्सरियत के। पहली तो बात यह है कि बग़ैर अक्सरियत के वो बिल पास हो गया। उसके बाद जब सेनेट में आया तो बहुत से सेनेटर्स ने उसकी मुखालफत की। वो सेनेट का इजलास भी मौजूद है, उसकी वीडियो मौजूद है। उस इजलास के दौरान बहुत से सेनेटर्स ने उसकी मुखालफत की और इन मौलवियों ने वहाँ पर शोर डाला कि नहीं जी ये सहाबा के नाम पर है, इसकी मुखालफत नहीं हो सकती। और बग़ैर तशरीह किए, बग़ैर मुकम्मल इसकी वजाहत दिए, वहाँ से भी बिल पास कर दिया गया, हालांकि बहुत से सेनेटर्स ने उसकी मुखालफत की। उसके बाद ये बिल पेश हुआ सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब के सामने। उनके सामने 2 ऑप्शंस थे, या तो वो कोई दस्तखत ना करते, अपने आप ये बिल कानूनी हैसियत इख्तियार कर जाता, या फिर कोई एतराज़ अगर उन्हें नज़र आता तो एतराज़ करते। तो सदर पाकिस्तान ने उस बिल की 2 शिकों पर एतराज़ करके उसे वापस पार्लियामेंट में भेज दिया। और उन्होंने कहा कि मैं कैसे इस बिल पर दस्तखत करूँ कि इसमें इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की गई है। उसमें जो एक शिक थी वो ये था कि जिस पर यह इल्ज़ाम लगेगा उसको पुलिस बग़ैर वारंट के गिरफ़्तार करेगी। और दूसरे नंबर पे यह कि जिस पर भी ये इल्ज़ाम लगेगा ये नाकाबिल ज़मानत जुर्म हो जाएगा। फिर यानी अभी कुछ साबित नहीं हुआ, अभी सिर्फ इल्ज़ाम है, अभी जुर्म साबित नहीं हुआ, लेकिन फिर भी ना उसकी ज़मानत होगी और पुलिस उसे बग़ैर वारंट के गिरफ़्तार कर लेगी। तो उन्होंने कहा ये इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है और इस पर नज़रसानी की जाए। और इस बात पर रिसर्च की गई है कि पाकिस्तान में 95% से ज़ायद जो इस तरह के केसेस हैं वो बेबुनियाद बनाए जाते हैं, ज़ाती दुश्मनी निकालने के लिए बनाए जाते हैं। और इसकी मिसालें मौजूद हैं इस माशरे में। यानी किसी की ज़ाती दुश्मनी थी लेकिन उसने अपनी ज़ाती दुश्मनी निकालने के लिए अगले पर तौहीन का इल्ज़ाम लगा दिया और उसका जीना मुहाल कर दिया इस गलत इल्ज़ाम ने। यानी इस कदर गिरे हुए लोग भी यहाँ पर पाए जाते हैं। और बाद में ये पता चला कि जी उसने तो तौहीन की ही नहीं थी। कई साल बाद ये साबित होता है कि ये तो झूठा इल्ज़ाम था। और इसकी मिसालें आपके सामने मौजूद हैं। कोई एक हो तो बताऊं, मर्दान में मशाल खान का केस, उसके बाद श्रीलंकन शहरी वाला केस जो सियालकोट में हुआ, उसके बाद जड़ांवाला का सानेहा, उसके अलावा दासू डैम
کہ جہاں پر کچھ تراویح پڑھنے والے مولویوں نے چائنیز انجینئر پر الزام لگا دیا. تو یہ وہ واقعات ہیں کہ جن کی وجہ سے پاکستان کی عالمی سطح پر بدنامی ہوئی ہے، اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ایسے ہی مولوی کے جو مفاد پرست ہیں. اور دوسری بات یہ کہ پھر یہ ثابت کون کرے گا کہ اس نے آیا توہین کی بھی ہے یا نہیں؟ یعنی کیا جو تاریخی حقائق ہیں جو شیعہ سنی کتابوں میں درج ہیں، کیا ان کو بیان کرنا بھی توہین ہے؟ اس چیز کا احاطہ کون کرے گا؟ کیونکہ یہاں پر تو ایسا ہے کہ یزید، عمر سعد، شمر، ان کی توہین کرنے پر بھی توہین صحابہ کا مقدمہ کر دیا جاتا ہے. اور حافظ آباد پنجاب میں یہ معاملہ ہو چکا ہے کہ وہاں پر عمر سعد کی توہین کرنے پر توہین صحابہ کا مقدمہ درج ہو گیا، صرف اس لیے کہ مولویوں نے تھانے کے باہر جا کر نعرے بازی کی اور انتظامیہ پر پریشر ڈال کر FIR درج کروا لی. تو اس ساری صورتحال میں صدر پاکستان کا یہ ایک اچھا عمل تھا، اچھا فیصلہ تھا، احسن فیصلہ تھا کہ انہوں نے فرقہ واریت سے ملک کو بچایا، کہ اس کی وجہ سے اور کتنی فرقہ واریت پھیل. لیکن اب کیونکہ الیکشن نزدیک ہیں تو اس لیے صدر پاکستان کے خلاف یہ ٹرینڈ چلایا جا رہا ہے کہ انہیں ووٹ نہیں دینا. میرا ان مولویوں سے سوال ہے جو اس طرح کے ٹرینڈ چلا رہے ہیں کہ آپ انہیں یہ بل منظور نہ کرنے پر دشمن صحابہ کہہ رہے ہیں، تو ایسے اسلامی ممالک کے جہاں پر آپ ہی کی فقہ ہے، خواہ وہ سعودی عرب ہو، کویت ہو، بحرین، پریزیڈنٹ آف پاکستان جناب عارف علوی صاحب بھی دشمن صحابہ ہیں. کیونکہ یہ جو بل آپ نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے یہ تو کسی اور اسلامی ملک میں نہیں ہے. آپ کو کوئی زیادہ سمجھ آ گئی ہے. اصل بات یہ ہے کہ اس طرح کے عناصر، یہ مولوی در حقیقت ان قوانین کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں. انہیں کوئی نہ کوئی مدعا چاہیے جس کی بنیاد پر یہ لوگ سیاست کر سکیں، جیسا کہ اب ہو رہا ہے کہ اب وہ اس بنیاد پر ووٹ مانگ رہے ہیں. وہ MNA کے جس نے یہ بل پیش کیا تھا قومی اسمبلی میں، عبدالاکبر چترالی، وہ اس بنیاد پر ووٹ مانگ رہا ہے. یعنی اس کی الیکشن کمپین کی بیس ہی یہ ہے کہ میں نے یہ بل منظور کروایا تھا لہٰذا مجھے ووٹ دیا جائے. یعنی عوام کے ذہنوں کو کس قدر ان لوگوں نے محدود کر دیا ہے مذہبی کارڈ استعمال کر کے، کہ بجائے اس کے کہ اس سے سوال کیا جائے تمہاری کارکردگی کیا ہے، تم نے ترقی کے لیے کیا کیا ہے، اس علاقے کی بہتری کے لیے کیا کیا ہے، ان چیزوں کی بجائے ووٹ مانگا جا رہا ہے جی میں نے صحابہ بل پیش کیا تھا. اس طرح سے جذباتی کر کے یہ لوگ الیکشن کی کیمپین کر رہے ہیں. میں نے سوشل میڈیا پر ایک اور پوسٹ دیکھی، ایک MPA کی جس کا شیعہ مسلک سے تعلق تھا. اس کے بارے میں یہ کہا گیا جی اسے آپ نے ووٹ بالکل نہیں دینا، اسے نشان عبرت بنائیں گے کیونکہ اس نے پنجاب اسمبلی میں اس بل کی مخالفت کی. یعنی آپ نے ان کی سوچ دیکھی ہے کہ ووٹ نہ دینے اور دینے کا معیار ان لوگوں نے کیا رکھ دیا ہے اور عوام کی ذہنی سطح کو کس قدر محدود کر دیا. آپ نے دیکھ لیا کہ ان لوگوں نے کس طرح سے صرف مذہب کا لبادہ اڑا ہوا ہے اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے، اپنے مفادات کو پورا کرنے کے لیے. پاکستانی عوام کو چاہیے کہ انتہائی سوچ سمجھ کر اپنے ووٹ کا استعمال کریں اور ایسے عناصر سے بچ کر رہیں کہ جو معاشرے میں فرقہ واریت پھیلانا چاہتے ہیں اس قسم کی حرکتیں کر کے. آپ نے اپنے مدعے پر سیاست کرنی ہے ضرور کریں، لیکن اس طرح سے کسی کی تکفیر کرنا، اس کو صحابہ کا دشمن کہہ دینا، یہ انتہائی غلط عمل ہے اور یہ سیاست کے بھی خلاف ہے، یہ دین کے بھی خلاف ہے، یہ قانون کے بھی خلاف ہے. ایسی جماعتوں کا بائیکاٹ ہونا چاہیے کہ جو مذہبی انتہا پسندی پھیلاتی ہیں. اور ایک بات جو ہم کئی بار کہہ چکے ہیں کہ کوئی بھی صحابہ کرام کا یہاں پر دشمن نہیں ہے، ہم تو خود ان لوگوں کے خلاف ہیں کہ جو صحابہ کی توہین کرتے ہیں، مگر یہاں پر تو یزید اور اس کے ساتھیوں کو بچانے کی کوشش کی جاتی ہے، اس لیے ہم ان عناصر کے خلاف ہیں. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.